आमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल कबाइरु अल इशराकु बिल्लाहि व हुकूकुल वालिदैन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज हमने फसल शुरू की थी जिसमें गुनाह कबीरा का जिक्र है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अमर से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने इरशाद फरमाया अल कबाइर जो बड़े बड़े गुनाह हैं ना, उनमें सबसे बड़ा गुनाह है अल इशराकु बिल्लाह, अल्लाह की ज़ात के साथ किसी को शरीक ठहराना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल जलालुहु की ज़ात हो, उसकी सिफ़ात हो, उस जैसा किसी को नहीं समझना। व उकूकुल वालिदैन और वालिदैन की नाफरमानी करना। शिरक के बाद सबसे बड़ा कबीरा गुनाहों में जो गुनाह है वो है अपने माँ बाप की नाफरमानी करना, अपने माँ बाप का दिल दुखाना। कुरान मुक़द्दस में मुख्तलिफ मकामात पर ज़िक्र है। एक मकाम पर अल्लाह ने फरमाया जब वो हालत बुढ़ापे में पहुँच जाएँ तो उनके सामने उफ़ तक भी ना कहो। हज़रत मौला अली फरमाते हैं अगर कलमा उफ़ इससे कम तर कोई लफ्ज़ होता तो रब वो फरमा देता। तो कायनात में सबसे कम तर जो लफ्ज़ है वो है उफ़ का कहना। तो लिहाजा अपने माँ बाप के सामने कलमा उफ़ भी ना कहो, कहीं ऐसा ना हो कि उफ़ की वजह से अल्लाह तुम्हारे जो आमाल हैं उनको बर्बाद ना कर दे। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने वालिदैन की जो रज़ा है ना, उसको अल्लाह की रज़ा करार दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद इरशाद फरमाया कि जिनके माँ बाप राज़ी उन पर मैं रब राज़ी, जिन पर माँ बाप नाराज़ उन पर मैं खुद रब क्या हो जाऊँगा, नाराज़ हो जाऊँगा। और एक हदीस पाक का खुलासा है इंसान की फ़र्ज़ी इबादात भी कबूल नहीं होती जब तक उसके वालिदैन उस पर राज़ी ना हो। नफली मुस्तहब्बात तो बड़े दूर की बात, हमारी सुन्नत तो बड़ी दूर की बात। ये जो हम 5 वक्ता नमाज़ फ़र्ज़ पढ़ते हैं ना, तो हम घुमंड करते हैं कि मैं बड़ा पक्का नमाज़ी हूँ। लेकिन अगर घर माँ बाप का दिल हम दुखा कर मस्जिद की तरफ आए तो ये मस्जिद की तरफ आना हमारा बेकार होगा। कोई नमाज, कोई वो सर्दियों के ठंडे पानी से वुज़ू, ये सारे बेकार हैं। तो इसलिए दर हकीकत माँ बाप की रज़ा के साथ ही बाकी इबादत कबूल है। यहाँ तक भी है कि ये जो दुआओं का सिलसिला है ना, मुख्तलिफ लोगों से दुआएं करवाते हैं, करवानी भी चाहिए, किसी की भी लग सकती हैं। तो ये दुआएं भी तब कबूल होती हैं जब दर हकीकत माँ बाप औलाद पर राज़ी हों। कोटली आज़ाद कश्मीर का एक इलाका है ना, वहाँ पर मसाजिद बड़ी मशहूर हैं। या वो गालिबन मोहम्मद सादिक साहब उनका नाम है, जिन्होंने 100 मसाजिद कश्मीर के अंदर ना बड़े खूबसूरत अंदाज के साथ बनाई हैं। तो उनके पास एक शख्स गया था कि हुजूर मेरे लिए दुआ फरमाएं। तो आपने उनसे फरमाया क्या तुम्हारी माँ घर में ज़िंदा है? उन्होंने कहा जी हाँ हुजूर ज़िंदा है। तो वहाँ पर उन्होंने ये बात इरशाद फरमाई अगर मकाम विलायत पर फायज़ अल्लाह के 70 वली एक तरफ हो जाए और एक तरफ सिर्फ माँ की दुआ हो जाए तो एक माँ की दुआ 70 वलियों से भी भारी है। अगर माँ दुआ करने वाली हो तो फिर किसी दोस्त की दुआ, फिर इमाम मस्जिद की, कारी की, खतीब की भी दुआ फ़ायदा दे सकती है। लेकिन अगर माँ राज़ी ना हो तो फिर 70 अल्लाह के मुकर्रब तरीन जो वली होते हैं उनकी दुआ भी फ़ायदा नहीं देती। तो हम माँ बाप का दिल दुखा कर शायद इस आस उम्मीद पर कहीं निकलें कि हमें कहीं से दुआओं की खैरात नसीब हो जाए, तो ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। सबसे बड़ा जो मुर्शिद है वो घर में हमारे मौजूद है और यकीनन इसकी दुआ के अंदर बड़े फ़वाइद हैं। रोज़ाना दुआ लिया करें, इसमें आप शर्माया ना करें। जो हमारे जो बच्चे हैं, चूँकि उनका एक मुस्तकबिल है ना, वो पेपर्स का मामला हो या दुनियावी किसी इम्तिहानात का मामला हो ना, तो सबको हम कॉल करते हैं, मैसेज करते हैं जी मैंने ये पेपर देने हैं, मेरे लिए दुआ करें, मेरी ये दुनिया का ये मसला है, मैंने नौकरी पे जाना है, जॉब पे जाना है, तो हमारे लिए दुआ करें। हम करते हैं लेकिन सबसे बड़े जो रहनुमा मुर्शिद हैं ना, अगर वो माँ बाप घर के अंदर मौजूद हों तो कोशिश किया करें कि सबसे पहले माँ बाप को ये बात कही करें कि अम्मी जान, अब्बू जान हमारे लिए दुआ करें, आज हमारा पेपर है, आज हमने वो टेस्ट देने जाना है, आज हमने जॉब पे जाना है। तो माँ बाप की जो दुआ होती है ना, उस जैसा असर फिर दुनिया की किसी शख्स की दुआ के अंदर नहीं होता। तो इसलिए माँ बाप को मुकद्दम रखा करें। मैं ना तादीस से नेमत के लिए ये बात अर्ज़ कर रहा हूँ, बताने की बात नहीं है। हम वैसे इतने वो कहते हैं अमीर भी नहीं है, पूरा सा निज़ाम है हमारा ना। तो मैंने ना एक नीयत की थी, एक मतलब कि हर काम का जो आगाज़ है ना वो माँ बाप से करवाना चाहिए। अच्छा, हम दुकानों पे ना इफ्तिताह पे जाते हैं, मुख्तलिफ लोग हमें भी लेकर जाते हैं, हम जाकर ना इफ्तिताह करते हैं। तो
کرتے تو ہیں ہم، دعا بھی کر دیتے ہیں، افتتاح بھی کرتے ہیں، لوگ محبت سے لے جاتے ہیں، لیکن کئی دفعہ یقین مانے ہم نے دیکھا ہے کہ جو بوڑھا باپ ہوتا ہے نا، لوگ اس کو وہ دیکھ کے پاس بٹھا دیتے ہیں، وہ بیچارہ چاول ڈال رہا ہوتا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ باپ مقدم ہے، دیکھیں ہمارا باپ ہے، ہمیں عزت دینی ہوگی، اس سے دعا کروانی ہوگی، ہم سے بھی دعا کروائیں، لیکن ساتھ باپ کے بھی ہاتھ اٹھائیے۔ آپ اولاد ہیں، آپ کہیے کہ ابا جی ہمارے لیے دعا کرو، ہم نے دکان کا افتتاح کرنا ہے، آج ہم نے اس کام کا آغاز کرنا ہے، یہ کر کے تو دیکھیے، اللہ کی بڑی رحمتیں ہوں گی، اللہ کی بڑی برکتیں ہوں گی۔ میں نے گھر کے اپنے کام جو ہے نا جب شروع کروایا، ہمارے 2 کمرے پیچھے بھی بنے ہوئے ہیں، تقریباً 20 سال ہو گئے ہیں، اس کے اندر وہ مال نہیں ہے، کچے ہیں، مطلب فرش ہی بنا ہوا ہے۔ میں نے جب 1 سال پہلے جو گھر میں اپنا کمرہ بنایا نا، تو میں نے نیت کی تھی، میں نے کہا میں اس کا افتتاح اپنی امی جان سے کرواؤں گا، حالانکہ دین کے طلباء اس وقت میرے گھر کے اندر کام کر رہے تھے، جو قرآن پاک کے حافظ تھے، تو میں نے نا سب کو باہر نکال دیا، سادات بھی تھے، علماء بھی تھے، مشائخ بھی تھے۔ جب میں اپنے کمرے کا افتتاح کرنے لگا، وہ بڑے حیران ہو گئے، تو میں نے اپنی والدہ صاحبہ سے کمرے کی پہلی اینٹ رکھائی، اللہ جانتا ہے، اور یقین مانے آج وہ کمرہ میرے گھر کے اندر موجود ہے۔ ہمارے گھر کے کمروں میں کسی میں ماربل نہیں لگا ہوا، آج جو امی جان سے میں نے جس کمرے کا افتتاح سال پہلے کروایا، اس کے اندر ماربل بھی لگ گئی ہے، اس کے اندر سیلنگ بھی ہو گئی ہے۔ ایک نظام قدرت ہے، اللہ برکتیں عطا کرتا ہے، اور اس چیز کا اتنا فائدہ ہوا نا، جو دین کے طلباء ادارے کے اندر پہنچے تو انہوں نے کہا استاد جی نے آج بڑا نرالا کام کیا ہے، آج سے پہلے ہم نے کبھی ایسا نہیں دیکھا۔ انہوں نے پوچھا کیا؟ انہوں نے کہا استادوں نے آج افتتاح اپنی والدہ صاحبہ سے کروایا۔ تو ادھر میں جب دوسرے دن کلاس میں گیا نا، تو اسمبلی کے اندر تقریباً 1 درجن کے قریب ایسے طلباء تھے جو اپنے گھر میں نیا کام شروع کروانے کا ارادہ رکھتے تھے۔ انہوں نے کہا جی ہم نے وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ، ٹھیک ہے آپ ہمارے استاد ضرور ہیں، آپ نے بھی تشریف لے کر آنا ہے، لیکن آج کے بعد ہم نے کسی کام کا اگر افتتاح کرایا تو انشاءاللہ ہم اپنی والدہ صاحبہ سے اس کا کیا کرائیں گے؟ افتتاح کروائیں گے۔ تو یہ نا پریکٹیکلی آپ اس کو زندگی میں کر کے دیکھیں، پھر اس کی بہاریں دیکھیں۔ کوئی بھی شخص ہے جس شعبے کے ساتھ اس کا تعلق ہے، وہ دکاندار ہے، وہ گاڑی چلانے والا ہے، وہ کسی بھی شعبہ ہے زندگی کے ساتھ منسلک ہے، جب آپ کسی کام کا آغاز ماں یا باپ سے کرائیں گے نا، تو اس کی پھر برکت بڑی نرالی ہوگی۔ تو اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ کبیرہ گناہوں میں سب سے جو بڑا گناہ ہے وہ کیا ہے؟ والدین کی نافرمانی ہے۔ اور اس کے علاوہ کبیرہ گناہوں میں جو باقی ذکر ہیں انشاءاللہ وہ کل ہم ذکر کریں گے، آج تک اتنا ہی ہے۔ تو اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی، ماں باپ کی اطاعت کرنے کی، اور ماں باپ کے ساتھ اچھائی کے ساتھ پیش آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ درود شریف پڑھ لیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا